आदाब नाज़रीन, उर्दू खबरों के साथ में ज़ुबैर कुरैशी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आइए एक नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम खबरों पर। जनूबी कश्मीर के तराल इलाके में तसादम आरई, पुलिस ने किया 3 जंगजुओं के खिलाफ होने का दावा। नए ज़री कवानीन के खिलाफ किसान तहरीक के साथ इजहार यकजहती प्रोग्राम का हुआ आगाज़। अपनी पार्टी जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा दिलाने के लिए है कोशां अल्ताफ बुखारी। और बॉलीवुड के मारूफ फिल्मसाज वादी में फिल्मी प्रोजेक्टों के लिए कर रहे हैं लोकेशन तलाश। उर्दू खबरों का यह बुलेटिन ग्रेटर कश्मीर की ऑफिशियल वेबसाइट पर दस्तयाब है। इसके साथ साथ समाजी राब्ते की वेबसाइट्स यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर हैंडल पर मौजूद हमारे सफ़े पर भी आप इसे देख सकते हैं। और अब मौज़ूआत की तफसील। जनूबी कश्मीर के तराल इलाके में आज सिक्योरिटी फोर्सेस और जंगजुओं के दरमियान एक तसादम आरई में 3 जंगजुओं के खिलाफ होने का पुलिस ने दावा किया है। IGP कश्मीर विजय कुमार के मुताबिक आज दोपहर को फोर्सेस की एक मुश्तरका टीम ने तराल के मंदूरा इलाके में तलाशी कार्रवाई शुरू की, जिसके बाद जंगजुओं के साथ मुख्तसर तसादम में 3 जंगजू हलाक हुए हैं। फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कल रात में अवंतीपुर पुलिस को एक इन्फॉर्मेशन मिली थी कि मिंडोरा विलेज में मिलिटेंट्स का प्रेजेंस है। उसके बाद पुलिस, आर्मी, CRP तीनों मिलकर कॉर्डन डाल रखा था। आज दोपहर से सर्च शुरू हो गया। सर्च के दौरान एक घर में मिलिटेंट प्रेजेंस के बारे में घर वाले ने बता दिया, कंफर्म कर दिया कि 3 मिलिटेंट हैं। उसके बाद वहाँ पर काफ़ी अपील किया गया सरेंडर करने के लिए, जो हम लोग का SOP का पार्ट है। ऐसा करने के बावजूद कोई मिलिटेंट सरेंडर नहीं किया, बल्कि अंदर से ग्रेनेड थ्रो किया और फायरिंग किया। फिर इनकाउंटर शुरू हो गया। उसमें 3 टेररिस्ट मारे गए हैं। तीनों लोकल टेररिस्ट हैं और ये लोग HM से ताल्लुक़ रखते हैं। और उसमें से एक लास्ट ईयर अगस्त में ज्वाइन किया था और 2 इसी साल 1 जनवरी को ज्वाइन किया था। आप लोगों को याद होगा 2 जनवरी को तराल टाउन में एक ग्रेनेड थ्रो हुआ था SSB के बंकर में, जिसमें एक CRP का लड़का जख्मी हुआ था और हमारे 8 सिविलियन जख्मी हुए थे। तो उसमें जो मघामा का टेररिस्ट था, उस टाइम में हम लोग उसको आइडेंटिफाई भी कर लिए थे, उसको जो थ्रो करने में, और FIR में नाम भी उनका डाले थे। आरिफ बसीर मघामा तराल का, ये भी इसमें इनकाउंटर में मारे गए हैं। दूसरा है वारिस हसन नैबुक तराल का है, यह अगस्त 2000 से एक्टिव था, ये मारे गए इनकाउंटर में। तीसरा है सईद आसिस उल हक नूरपुरा का है। एक AK-47, 2 पिस्टल और 4 ग्रेनेड मिला वहाँ। नए ज़री कवानीन के खिलाफ जारी किसान तहरीक के साथ इजहार यकजहती दिखाते हुए जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर गुलाम अहमद मीर की सदारत में आज पार्टी हेडक्वार्टर श्रीनगर पर एक मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें एक मुट्ठी किसान के नाम प्रोग्राम का आगाज़ किया गया। इस मौके पर गुलाम अहमद मीर ने मरकज़ी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि सरकारों को वही करना चाहिए जो लोगों के हक में हो, लेकिन मौजूदा सरकार इसके ऐन बरअक्स काम कर रही है। कांग्रेस ने मुल्की सतह पर एक प्रोग्राम हाथ में लिया है जिसका नाम रखा है कि एक मुट्ठी किसानों के नाम। जैसे आप सबको मालूम है कि देश के बेशतर किसान पिछले 65 दिनों से दिल्ली के आसपास सड़कों पर बैठे थे, जो मरकज़ी सरकार ने कुछ कानून पास किए थे 5-6 महीने पहले, और उसकी वापसी की डिमांड वो कर रहे थे। तो मगर किसी तरह से भी फ़िलहाल मरकज़ी सरकार उनके दुहाई को नहीं सुन रहे हैं और कोई सीधा रास्ता उन कानूनों को बदलने के लिए इख्तियार नहीं कर रहे हैं। उस बीच में कुछ नाक़िस वाक़ात भी हुए 26 जनवरी को, जो जांच के दायरे में है। तो उस किसानों के सपोर्ट के सिलसिले में यूथ कांग्रेस मुल्की सतह पर एक मुट्ठी किसानों के नाम से आज का दिन रखा था। जम्मू कश्मीर के ज़िला राजौरी में रात देर के एक मजहबी मुकाम के नज़दीक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ सुनाई दी, जिसके बाद उसका पता लगाने के लिए पुलिस हरकत में आई। सरकारी ज़राया से मालूम हुआ है कि ज़िला राजौरी में वाक़ा मजहबी मुकाम के नज़दीक एक ज़ोरदार धमाके जैसी आवाज़ हुई, ताहम किसी भी जानी या माली नुकसान की कोई इतला मौसूल नहीं हुई है। पुलिस और आर्मी की मुश्तरका टीम ने जाए वारदात का दौरा किया है और तहकीकात शुरू कर दी हैं।
اپنی پارٹی کے صدر سعید الطاف بخاری نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اپنی پارٹی جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دلانے کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں آج خود اس ضمن میں وزیر اعظم سے مل چکا ہوں اور ان سے جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ بحال کرانے کا مطالبہ دہرا چکا ہوں۔ دیکھیے، بات کرنا تو ہمارا یہ تو ہمارا کور ایجنڈا ہے، اسٹیٹ ہوڈ ہو، ڈومیسائل آن جابس کو لے کے یا لینڈ کو لے کے، اسی کو ہم نے دہرایا۔ انشاءاللہ کوشش ہے یہ کوئی، میں تو بار بار آپ سے بھی کہتا رہا ہوں اور باقیوں سے بھی کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے وعدہ پارلیمنٹ کا ہے، لیکن وعدے 47 میں بھی پارلیمنٹ میں ہی ہوئے تھے، تو جب فالو کسی نے نہیں کیا، سب نے سوچا خود ہی ملے گا، خود ہی کچھ نہیں ملے گا۔ یہاں ماں بچے کو دودھ بھی نہیں پلاتی اگر وہ روئے گا نہیں، اس لیے بار بار ہم جاتے ہیں تاکہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہمارا یہ نصب العین ہے کہ ہم اسٹیٹ ہوڈ لا کے ہی رہیں گے انشاءاللہ۔ جموں پولیس نے آج ایک چور سے چوری شدہ پستول برآمد کر لی ہے۔ یہ واقعہ کل جموں کشمیر آرمڈ پولیس کے ایک اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کے ساتھ پیش آیا تھا۔ مذکورہ اہلکار نے بخشی نگر پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت درج کی تھی۔ شکایت درج ہونے کے بعد پولیس نے کارروائی شروع کی اور آج ایک مشکوک کی گرفتاری عمل میں لائی، جس نے اپنا جرم قبول کیا اور چوری کی گئی پستول کو بھی واپس کر دیا۔ سرحدی ضلع کپواڑہ کے ملیال علاقے میں اس وقت سنسنی پھیل گئی جب ایک ہی گھر کے 5 افراد جن میں 2 بچے شامل ہیں بے ہوشی کی حالت میں پائے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ ایک مخصوص قسم کی جنگلی جڑی بوٹی کھانے کی وجہ سے ان پر بے ہوشی طاری ہوئی۔ ملیال کے ان 5 افراد خانہ کو علاج و معالجہ کے لیے SMHS اسپتال سری نگر میں منتقل کیا گیا ہے۔ وادی کشمیر میں سردی کی شدت میں اضافہ ریکارڈ ہوا ہے، یہاں تک کہ آج صبح اطراف و اکناف میں گھروں کے اندر نلوں تک کو منجمد پایا گیا۔ سری نگر میں رات کا کم سے کم درجہ حرارت -7.7 ڈگری سیلسیس تھا، تاہم عوامی حلقوں کا ماننا ہے کہ درجہ حرارت اس سے بھی کم تھا۔ آبی ذخائر منجمد ہونے کے ساتھ ساتھ سڑکوں پر پھسلن نے بھی مشکلات میں اضافہ کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ پھسلن کی وجہ سے چلنا پھرنا کافی دشوار ہو رہا ہے۔ مریضوں، بزرگوں اور چھوٹے بچوں کو اس کڑاکے کی ٹھنڈ نے نڈھال کر رکھا ہے، جبکہ کئی مقامات سے پینے کے پانی کی قلت کی بھی شکایات موصول ہوئی ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ چلے کلان اختتام ہونے والا ہے، لیکن اس کے باوجود سردی کی شدت میں کوئی کمی واقع نہیں ہو رہی۔ بالی ووڈ کے معروف فلم ساز کشمیر کے 4 روزہ دورے پر ہیں۔ اس دورے کا مقصد مستقبل کے فلمی پروجیکٹوں کے لیے قدرتی مناظر کو تلاش کرنا ہے۔ ان میں اجے دیوگن فلمز، سنجے دت پروڈکشن، ریلائنس انٹرٹینمنٹ، روہت شیٹی فلمز وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ 25 رکنی پروڈیوسرز کا وفد 27 جنوری کو سری نگر وارد ہوا تھا۔ مقامی اداکاروں اور فنکاروں نے ان کے اس دورے پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، جبکہ سیاحت سے وابستہ افراد اسے خوشائن بات بتا رہے ہیں۔ پچھلے کچھ میرے خیال سے 10-15 سال میں شاید یہ شوٹنگ شاید تھوڑی کم ہوئی ہے، اس کو کیسے واپس بڑھایا جائے وہی اس ٹرپ کا مقصد ہے۔ لیکن جس طرح یہاں ماحول دیکھا ہے، یہاں کی جو سندرتا ہے وہ بنی میرے خیال سے سب کیمرہ کے لیے ہے۔ آئی ایم شیور آنے والے مہینوں میں کافی فلم کو یہاں آئیں گے۔ اسی سے لوگوں کو پتہ بھی لگتا ہے کہ ابھی کیا ہوتا ہے کہ جموں کشمیر میں ہمیں پتہ ہے 5 فلمیں شوٹ ہوئی ہیں۔ اگر میرا بھی ایکسپیرینس تھا جب تک ایگزام کے ٹائم پہ، تو مجھے پتہ ہے کہ ہم نے پہلگام میں شوٹ کیا تھا، ہم نے ڈل لیک پہ شوٹ کیا تھا، ہم نے اور بھی جگہ شوٹ کیا تھا، پر یہ آڈینس کو نہیں پتا۔ آڈینس کو پتہ لگتا ہے کہ صرف یہ جموں اینڈ کشمیر ہو کے آ گئے، اور کئی بار تو شوٹنگ بھی ہوتی ہے کہ جموں اینڈ کشمیر بول کے بھی کہیں اور شوٹنگ کر لیتے ہیں لوگ۔ تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ مارکیٹ اس کو بعد میں کریں ایکٹرز کے تھرو، اپنے چینلز کے تھرو، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے ارے واہ یہ جموں اینڈ کشمیر میں یہاں پہ شوٹ ہوئی تھی۔ ایکسپیرینس کیا کہ چاہے گلمرگ ہو، چاہے پہلگام ہو، چاہے سری نگر ہو، ڈل لیک ہمارا، چاہے سونمرگ یا یوسمرگ جیسی جگہ ہو، یا اس کے علاوہ ہزاروں میڈوز جہاں تک ابھی ہم پہنچ نہیں پائے ہیں، اس کا خود جائزہ لینے کے لیے، ایکسپیرینس لینے کے لیے ہم نے ان کو یہاں دعوت دی ہے۔ اور میں یہی چاہوں گا کہ جو یہ ٹورزم کی پروموشن، اس میں جیسا پرانے زمانے سے یوگدان رہا ہے فلم انڈسٹری کا، دوبارہ سے وہ ایک بار پھر برجوش طریقے پہ ہو۔ اور اب آخر پر یہ خبر کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ یک طرفہ ٹریفک کے لیے کھلی ہے۔ ٹریفک کنٹرول روم سری نگر کی اطلاع کے مطابق کل موسم سازگار رہنے کی صورت میں شاہراہ پر گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی جانب چلنے کی اجازت ہوگی، کسی بھی گاڑی کو مخالف سمت میں چلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔
तो अब तक की खबरों में नाजरीन इतना ही, लेकिन इजाज़त लेने से पहले आपको बताते चलें कि उर्दू खबरों का ये बुलेटिन ग्रेटर कश्मीर की ऑफिशियल वेबसाइट पर दस्तयाब है। इसके साथ साथ समाजी राब्ते की वेबसाइट्स यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर मौजूद हमारे सफ़े पर भी आप इसे देख सकते हैं। इसके साथ ही अपने मेज़बान ज़ुबैर कुरैशी और जी के वेब टीवी की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।